अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि इंसान को सबसे ज्यादा नुकसान दुश्मन नहीं बल्कि उसका अपना खौफ पहुंचाता है। खौफ ख्वाब छीन लेता है, एतमाद इंसान के अंदर से खत्म कर देता है और इंसान को जिंदा होते हुए भी हारा हुआ बना देता है। लेकिन हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह पर यकीन कर लेता है, दुनिया का कोई खौफ उसे गुलाम नहीं बना सकता। आज की इस वीडियो में हम हजरत वासिफ अली वासिफ साहब की तालीमात की रोशनी में वो 5 राज जानेंगे जिन्हें समझने वाला इंसान हालात से नहीं डरता बल्कि हालात उसके सामने झुकने लगते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी शख्सियत इतनी मजबूत हो जाए कि खौफ भी आपसे डरे, तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें। हम सरकार वासिफ अली वासिफ साहब की तालीमात बसीरत की रोशनी में वो 5 राज जान लेते हैं। जो इन राजों को जान गया, पहचान गया और इन पर अमल कर गया तो असल में फातिहा वही है, सिकंदर वही है और वो इस कामयाब दुनिया में फिर जीत जाता है। पहला राज है, खौफ हकीकत नहीं सिर्फ एक ख्याल है। हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं, अक्सर इंसान उस चीज से डरता है जो अभी हुई ही नहीं होती। हम अपने जहन में ऐसी कहानियां बना लेते हैं जो कभी हकीकत बनती ही नहीं। नाकामी का खौफ, लोग क्या कहेंगे और अगर ऐसा हो गया तो मेरा क्या होगा, ये सब ख्यालात इंसान की ताकत को छीन लेते हैं। नाज़रीन मोहतरम, याद रखें, जिस दिन आपने अपने खौफ को पहचान लिया ना, उसी दिन उसकी ताकत खत्म होना शुरू हो जाती है। दूसरा बड़ा राज जो जान गया वो असल में सिकंदर है। वो राज है, कमजोर वक्त हमेशा आरजी होता है। हर इंसान की जिंदगी में आजमाइश आती है। अंबिया अलैहिस्सलाम पर भी आजमाइशें आई हैं, औलिया पर भी आजमाइशें आई हैं, कामयाब लोग भी आजमाइशों के दौर से गुजरे हैं। और हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं, रात जितनी भी लंबी हो सुबह जरूर आती है। इसलिए मुश्किल वक्त में घबराने के बजाय सब्र और यकीन को मजबूत करें। आज का अंधेरा कल की रोशनी का मुकदमा होता है। नाज़रीन मोहतरम, तीसरा बड़ा राज, अपने दिल को अल्लाह से जोड़ लो। सरकार वासिफ अली वासिफ साहब की मजमूई तालीमात का जो हमें खुलासा मिलता है वो है सबसे ज्यादा अपने रब से अपने आप को जोड़ना। दुनिया से उम्मीद रखने वाला हमेशा टूटता है, अल्लाह से उम्मीद रखने वाला कभी खाली नहीं रहता। हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं, जिस दिल में अल्लाह का यकीन आ जाए वहां खौफ के लिए जगह नहीं रहती। नमाज, जिक्र इलाही, दरूद शरीफ की कसरत, कुरान पाक की तिलावत, ये सिर्फ इबादत नहीं बल्कि ये दिल की ताकत है। जितना अल्लाह के करीब होंगे उतना खौफ आपसे दूर होता जाएगा। और ये तमाम इबादत इंसान को अल्लाह के करीब करती हैं और जितना इंसान रब के करीब होता है खौफ उसके अंदर से खत्म होता चला जाता है। चौथा बड़ा राज, अपनी जुबान से कभी खुद को कमजोर ना कहो। नाज़रीन मोहतरम, ये बहुत अहम तरीन बात है जो हमें सरकार वासिफ अली वासिफ साहब की तालीमात से सबक मिलता है, और वो है कि अक्सर लोग कहते हैं मैं ये नहीं कर सकता, मेरी तो किस्मत ही खराब है, मेरे हालात बहुत बुरे हैं। ये अल्फाज आहिस्ता आहिस्ता आपकी जिंदगी में ना हकीकत बनने लगते हैं। हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं, लफ्ज इंसान की तकदीर बदलने की ताकत रखते हैं। इसलिए अपनी जुबान पर हमेशा उम्मीद रखें, पॉजिटिव जुमले अपनी जबान पर रखें और कहें कि अल्लाह पाक मेरे साथ है, मैं कोशिश करूंगा, अल्लाह पाक मेरे लिए बेहतरीन रास्ता निकालेगा। ये जब अल्फाज आप अपने जहन में दोहराएंगे ना तो आपके अंदर का खौफ खत्म हो जाएगा। पांचवा बड़ा राज, मजबूत इंसान हालात का इंतजार नहीं करता बल्कि खुद बदल जाता है। सिकंदर वो नहीं जो सिर्फ जंग जीत ले, असल सिकंदर वो है जो अपने नफ्स को शिकस्त दे दे, गुस्से पर काबू पा ले, मायूसी को उम्मीद में बदल दे और हर मुश्किल में अल्लाह पर भरोसा रखे। हजरत वासिफ अली वासिफ साहब फरमाते हैं, जो खुद को बदल लेता है ना, अल्लाह पाक उसकी दुनिया दिल की बदल देता है। याद रखें, बाहर की कामयाबी अंदर की मजबूती से पैदा होती है।
جب انسان اس بات کو جان لیتا ہے کہ جب میں اپنے آپ کو بدل لوں گا تو میرے حالات، میرا وقت خود بخود بدل جائے گا، اور جب انسان اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے تو پھر ہر قسم کے باہر کے جو خوف ہوتے ہیں وہ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ناظرین محترم، اگر آج کی ویڈیو نے آپ کے دل میں ہمت پیدا کی ہے تو آج ہی سے اپنے اندر ایک یہ وعدہ کریں، اپنے آپ سے یہ عہد کریں کہ میں خوف کے ساتھ نہیں بلکہ اللہ پر یقین کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاروں گا، کیونکہ کمزور وقت ہمیشہ نہیں رہتا لیکن مضبوط کردار ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے۔ اگر آپ نے حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے یہ 5 راز جان لیے کہ انسان تب سکندر ہوتا ہے، انسان تب اپنی دل کی دنیا اور باہر کی دنیا بھی تب جیت لیتا ہے جب وہ اپنے اندر کے خوف کو مار لیتا ہے، اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنا لیں کہ خوف بھی خود آپ سے ڈرے۔ سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے جو ہمیں پیغام ملتا ہے نا، جو ان کے اقوال اور ان کی بصیرت کی روشنی میں جو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، وہ یہی کہ جب انسان اپنے آپ کو اتنا پاورفل بنا لیتا ہے کہ خوف بھی اس سے ڈرنے لگے تو پھر وہی اصل میں فاتحہ انسان ہوتا ہے۔ وہ دنیا کو بھی فتح کر لیتا ہے، اپنے دل کی دنیا کو بھی فتح کر لیتا ہے، اور وہ آخرت میں بھی سرخرو ہو جاتا ہے۔ تو کم از کم اپنے آپ کو اتنا مضبوط ضرور بنا جائیں کہ خوف بھی آپ سے خوف کھائے۔ یہ ہے آپ کے اندر کی مضبوطی، اور یہ تب پیدا ہوتی ہے جب آپ سرکار واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے اخذ کیے گئے یہ 5 راز جان لیں گے۔ اور وہ 5 راز ناظرین محترم، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ اگر آپ نے پہلے نمبر پر جو بہت اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ خوف حقیقت نہیں، صرف ایک خیال ہوتا ہے، یہ انسان کا ایک وہم یا گمان ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر کمزور وقت ہمیشہ عارضی ہوتا ہے، اور کمزور وقت ہمیشہ انسان پر آتا ہے لیکن یہ گزر جاتا ہے۔ اس کے بعد اپنے دل کو اللہ سے جوڑنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ اندر سے مضبوط ہو سکیں۔ اس کے بعد اپنی زبان سے کبھی خود کو کمزور نہ کہیں، کبھی خود کو خود انڈر اسٹیمیٹ نہ کریں، اپنے لیے ہمیشہ پازیٹیو جملے بولیں تاکہ آپ اندر سے مضبوط ہو سکیں۔ اس کے بعد مضبوط انسان حالات کا انتظار نہیں کرتا بلکہ خود کو بدل لیتا ہے۔ جب انسان اپنے آپ کو بدلنے کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر اس کے اندر پازیٹیو چیزیں پیدا ہونا شروع ہوتی ہیں، وہ اندر سے پاورفل ہونا شروع ہو جاتا ہے اور باہر کے خوف اس کے ختم کر دیے جاتے ہیں۔ تو ناظرین محترم، یہ ہمیں سرکار واصف علی واصف صاحب کی بصیرت کی روشنی میں یہ چیزیں ہمیں ملی ہیں۔ اگر آپ ان پر غور کریں گے اور ان رازوں کو جان لیں گے تو آپ ایک کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ اگر آپ حضرت واصف علی واصف صاحب کی ایسی مزید روح پرور اور زندگی بدل دینے والی تعلیمات سننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل وصل حق کو ضرور سبسکرائب کریں، اور کامنٹ میں ضرور لکھیں کہ اللہ پاک میرا مددگار ہے۔ اللہ تعالی ہمیں مضبوط ایمان، ثابت قدمی اور ہر خوف پر قابو پانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین جے رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔